अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको मालूम है, हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर एक आसान कुरान कोर्स जो है वो करवाया जा रहा है। उसी वीडियो से हमने एक नई प्लेलिस्ट जो है वो मैं आपके साथ पेश कर रहा हूँ कि जिसमें हम जो तर्जुमा उसका जो पहला सेगमेंट है, इसमें हम मिनाल कुरान में रंगों के साथ अल्फ़ाज़ मायने याद करते हैं और वो अल्फ़ाज़ जो उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, हम उनको याद करते हैं। तो आप लोग ताकि आसानी के साथ कुरान के सादे तर्जुमे को आप सीख सकें, इसके लिए अगर आप डिटेल इसके तर्जुमा और तफ़सीर आप देखना चाहते हैं और दर्स देखना चाहते हैं, तो आप हमारी मैं इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा। आप दरस कुरान की प्लेलिस्ट से और आसान कुरान की प्लेलिस्ट से पूरी वीडियो जो है वो आप फुल देख सकते हैं। दूसरा, हमारे इस चैनल के ऊपर एक आसान ग्रामर का कोर्स जो है वो भी अवेलेबल है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा आपको और वहाँ पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा और मैं चाहूँगा कि आप वहाँ पे तारुफ़ कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है। आप उसको भी ज़रूर सुनिएगा और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएँगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के, तो आपको वो समझ में आएगा, आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं ज़ूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहाँ से आप उस ग्रुप को जॉइन कर लें, वहीं पर हमारा जो ज़ूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। लैसा नहीं, अलबिर्रा नेकी, अन यही के, अन का मतलब है के, अलबिर्रा नेकी यही के, तुवल्लू तुम सब फेर लो, वुजूहकुम अपने चेहरे, किबल अल मशरिकी वल मगरिबी, किबल कबल की तरफ, अल मशरिकी मशरिक वल मगरिब और मगरिब की तरफ, मशरिक और मगरिब की तरफ नमाज में, वलकिन्ना और लेकिन, अलबिर्रा नेकी ये है, मन जो आमना ईमान लाए, बिल्लाही अल्लाह पर, वल यौमिल आखिरी और आखिरत के दिन पर, वल मलाइकति और फरिश्तों पर, वल किताबी और किताब पर, वन नबीयीन और सब नबियों पर, वन नबीयीना और सब नबियों पर, व आतल माला और दे अपना माल, व आता और दे अलमाला माल, अला पर हुब्बी ही उसकी मोहब्बत की खातिर, अला पर हुब्बी ही उसकी मोहब्बत की खातिर, ज़बिल कुर्बा कराबत वालों के लिए, ज़बिल कुर्बा कराबत वालों को, वल यतामा और यतीमों को, वल मसाकीन और मसाकीन को, वब्न सबीली और मुसाफिरों को, वसाइलीना और मांगने वालों को, व फिर रिकाब और गर्दनों में, व अकाम सलाता व अकामा और कायम करे असलाता नमाज, व आता और अदा करे अज़्ज़कात ज़कात, वल मूफूना और सब पूरा करने वाले हों, बि अहदिहिम अपने अहद को, इज़ा जब, अहदु जब भी वो सब अहद करें, वसाबिरीना और सबर करने वाले हों, फिल बासाई तंगदस्ती में, वद्दर्राई और बीमारी में, वहीना और दौरान, अलबासी जंग के, उलाइका यही हैं, अल्लज़ीना वो लोग जो, सदाकू सब सच्चे हैं, व उलाइका और यही, हुमुल मुत्तकून सब परहेजगार हैं। या अय्युहा ए अल्लज़ीना वो लोग जो आमनू सब ईमान लाए हो, कुतिबा लिख दिया गया है यानी फर्ज कर दिया गया है, अलैकुम तुम पर, अल किसासु कसास लेना, फिल कत्ला मकतूलीन के बारे में, अल हुर्रु आजाद, बिल हुर्री के बदले आजाद कत्ल होगा, वल अब्दु और गुलाम बिल अब्दी के बदले गुलाम कत्ल होगा, वल उनसा और औरत बिल उनसा के बदले औरत कत्ल की जाएगी। फमन बस जो उफिया माफ कर दिया जाए, लहू उसको, मिन अखीही अपने भाई की तरफ से, शैउन कुछ भी, फत्तिबाउन तो पैरवी करना है, बिल मारूफी दस्तूर के मुताबिक, व और अदाउन अदायगी करे, इलैही उसकी तरफ भी, एहसान अच्छे तरीके से, जालिका ये दियत की जो अदायगी है, तखफीफुन तखफीफ है, मिन रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, वा और रहमतुन रहमत है, फमन पस जो इतदा ज्यादती करे, बादा जालिका इसके बाद, फलहू तो उसके लिए अजाबुन अजाब है, अलीम दर्दनाक, हक्कन ये हक है, अलल मुत्तकीन परहेजगारों पर, फमन पस जो बदलहू बदल दे इसे, बाद माँ इसके बाद के, समीअहू उसने से सुन लिया, उसने इसे सुन लिया, फ़इन्नमा तो बेशक, इस्मुहु इसका गुनाह,
علی الذین ان پر ہے جو یبدلونہ وہ سب تبدیل کرتے ہیں اسے، ان اللہ بے شک اللہ سمیع سننے والا علیم جاننے والا ہے، فمن پس جسے خاف خوف ہو من محسن وصیت کرنے والے سے، جنافن طرفداری کا، او اسمن یا کسی گناہ کا، فاصلح تو وہ اصلاح کرا دے، بینہم ان کے درمیان، فلا اسما تو نہیں کوئی گناہ، علیہ اس پر، ان اللہ بے شک اللہ غفور بخشنے والا، رحیم مہربان ہے۔ اس کے بعد اب ہم اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں، جس میں آپ کو اردو میں جو الفاظ ہمارے عربک کے استعمال ہوتے ہیں ہم ان کی پہچان کرتے ہیں۔ النبیین نبی، انبیاء، حبی محبت، محب محبوب، حبیب، القربہ قرب، قرابت، اقربا قریبی، الیتامہ یتیم یتیمی، المساکین مسکین مساکین مسکینی، ابن ابن محمد بن قاسم ابن الوقت متبنہ، السائلین سوال سائل مسئول سوالات، فی الحال فی الواقع فی الحقیقت، اقامہ قیام قائم مقیم، الموفون وفا ایفائے عہد، بعہدہم عہد عہد معاہدہ معاہدات، الصابرین صبر صابر، صدقو صدق و صفا صداقت صادق، المتقون تقوی متقی، فی الحال فی الواقع فی الحقیقت، حیات موت و حیات، حیات و ممات، تتقون المتقین تقوی متقی، علیکم علی علیحدہ، علی العموم علی الاعلان، حضر حاضر غیر حاضر حاضری، ترکا ترک ترکا متروک تارک، الوصیت تو محسن وصیت وصیت نامہ، للوالدین والدین والد گرامی والدین والد گرامی، الاقربین قرب اقربا قرابت داری قریبی، حقاً حق حقوق حقیقی، مستحق استحقاق، یبدلونہ تبدیل متبادل تبادلہ بدل، سمیع سماع سماعت سامع محفل سماع، علیم علم عالم معلوم تعلیم معلومات، خافہ خوف خائف، علیکم علیحدہ، علی الاعلان علی العموم، القصاص قصاص، القتل قتل قاتل قتال مقتول، الحر حریت پسند قافلہ حریت آزادی، العبد عابد عابد عبادت معبود، الانثى مؤنث تانیث، عفیہ عفو و درگزر معافی، من اخیہ من جانب اخوت مواخات بھائی چارہ، فاتباع تابع اتباع متبع، بالمعروف عرف عام معروف معرفت، اداء ادائے حق ادائے فرض ادائیگی، الیہ مکتوب الیہ مرسل الیہ، الداعی علی الخیر، تخفیف تخفیف مخفف خفیف خفت، اعتدا ظلم متعدی متعدی بیماری۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کریں۔ آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا ہے، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔